Hello dears, in today's tutorial we will learn how to create component bar chart in R. यानी आज के ट्यूटोरियल में हम ये लर्न करेंगे कि हम किस तरह कंपोनेंट बार चार्ट को R में क्रिएट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें ये जानना ज़रूरी है कि हम मल्टीपल बार चार्ट और कंपोनेंट बार चार्ट में डिफरेंशिएट कर सकें। ठीक है, तो अगर आप यहाँ पर देख सकते हैं तो ये जो है ये मल्टीपल बार चार्ट है, यानी ये हमारे पास यहाँ पर दो कैटेगरीज है, एक मेल का है और दूसरा फीमेल का है। तो मल्टीपल बार चार्ट का जो डेटा विजुअलाइजेशन है वो इन दोनों को दो हिस्सों में डिवाइड करता है, यानी दो प्लाट में इसको डिवाइड करता है। और कंपोनेंट बार चार्ट जो है ये एक ही प्लाट में दोनों को रिप्रेजेंट कर सकता है। ठीक है, यानी ऊपर वाला मेल है और नीचे वाला फीमेल है। ठीक है, तो ये कंपोनेंट बार चार्ट और मल्टीपल बार चार्ट में फ़र्क था। ठीक है, फिर इसके बाद हम आते हैं कि हम किस तरह कंपोनेंट बार चार्ट को आर में क्रिएट कर सकते हैं। तो अगर हम यहाँ पर आए तो मैंने एक डेटा को इंट्रोड्यूस किया है, तकरीबन 5 कंट्री से इसका इंपोर्ट और एक्सपोर्ट में कंपोनेंट बार चार्ट के ज़रिए डिस्प्ले करना चाहता हूँ। ठीक है, तो मैंने सिंपली यहाँ पर लिखा import इक्वल टू सी और इसका डेटा है, तो मैं इसको रन करता हूँ और यहाँ पर जो है ये एक्सपोर्ट को भी रन करता हूँ। फिर इसके बाद मैंने यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग कोडिंग की है, v इक्वल टू आर बाइंड। तो सबसे पहले मैं इसको रन करता हूँ, फिर इसके बाद आपको ये समझाता हूँ कि क्या चीज़ है। ठीक है, तो ये है। फिर इसके बाद अगर हम यहाँ पर आए तो ये जो है एक्सपोर्ट और इंपोर्ट, ये पहले जो है कॉलम थे और इस आर बैंड के ज़रिए मैंने इसको रो वाइज किया। ठीक है, फिर इसके बाद हम आते हैं जो प्लाट है बार प्लाट वो क्रिएट करते हैं। तो मैंने सिंपली यहाँ पर जो है डेटा को एडजस्ट किया है, फिर इसके बाद मैंने लिखा बार प्लाट, फिर इसके बाद कामा, फिर इसको रन करता हूँ। सॉरी, यहाँ पर ये जो है ये, फिर इसके बाद अनटाइटल पर, फिर इसके बाद वह बार प्लॉट इन वी, यहाँ पर ये हमारे पास जो है वो रन हुआ और बार प्लॉट जो है वो क्रिएट हुआ। ठीक है, अब इसके बाद हम जो है यहाँ पर वाई लिमिट, यानी वाई का जो लिमिट है वो मैं इंक्रीज़ करना चाहता हूँ, क्योंकि अगर हम यहाँ पर देखें तो इसका जो लिमिट है वो बहुत ज़्यादा है। ठीक है, तो मैंने सिंपली यहाँ पर लिखा वी, फिर इसके बाद कामा, वाई लिमिट में इसको 200 तक जो है वो इंक्रीज़ करना चाहता हूँ, तो मैंने सिंपली लिखा 0 अप टू 200। तो अगर हम यहाँ पर देखें तो इसका जो वाई लिमिट है वो हमारे पास चेंज हो गया। फिर इसके बाद अगर एक स्टूडेंट चाहे कि मैं इसका कलर चेंज करना चाहता हूँ, ये कलर जो है इतना ख़ास नहीं है, मैं इसको अपनी मर्ज़ी का एक कलर देना चाहूँ, तो मैं किस तरह दूंगा। तो लेट से मैंने यहाँ पर लिखा x इक्वल टू सी, इसके बाद हमने यहाँ पर जो है यहाँ पर डार्क ब्लू है और फिर इसके बाद काम और डार्क ग्रीन है। ठीक है, तो मैंने इसको रन किया। फिर इसके बाद मैंने यहाँ पर v, फिर इसके बाद कामा वाई लिमिट इक्वल टू सी, फिर इसके बाद कलर नेम इक्वल टू x। तो मैं इसको रन करता हूँ सिंपली, तो ये इसका जो कलर है वो हमारे पास चेंज हो गया। फिर इसके बाद अब हमें ये पता नहीं कि ये कौन सी कंट्री का है, ये कौन से कंट्री का है, ये प्लॉट कौन सी का है, ये कौन सी का है और ये कौन सी का है। अब अगर हम हर एक को जो है अपना अपना नेम असाइन करें तो किस तरह करेंगे। तो मैंने सिंपली सबसे पहले कंट्री जो है डिफाइन किया है, तो मैंने लिखा एम इक्वल टू सी, वेयर सी इज़, इसमें हमारे पास जो है 5 कंट्रीज़ के नेम है। फिर इसके बाद मैंने यहाँ पर अगर हम देखें, यहाँ पर बार प्लाट है, फिर वी है, फिर कामा वाई लिमिट इक्वल टू सी 0 अप टू 200, फिर इसके बाद कामा है, फिर कॉलम कलर जो है वो एक्स है, एक्स हमारे पास डार्क ब्लू और ग्रीन है, फिर इसके बाद नेम्स डॉट ए आर जी इसका कमांड है कि आप किस तरह कंट्री के नेम जो है वो, तो मैं सिंपली इसको रन करता हूँ। सॉरी, यहाँ पर कुछ एरर देता है। सबसे पहले मैं इसको रन करता हूँ, फिर इसके बाद इसको रन करता हूँ,
تو اس کا جو ہے وہ آ گیا، ٹھیک ہے۔ اگر میں اس کو زوم کروں تو یہاں پر ہر ایک کو دیا کہ یہ کس کا ہے، یہ پاکستان ہے، یہ انڈیا ہے، یہ رشیا ہے، یہ چائنا ہے، یہ یو ایس اے ہے، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد اگر ہم یہاں پر جو ہے ایکس لیبل اور وائی لیبل جو ہے وہ ایڈ کریں تو وہ کس طرح کریں گے؟ تو نیمز ڈاٹ ARG تک آپ وہی کوڈنگ کریں گے، پھر اس کے بعد ایکس لیب لکھیں گے۔ ایکس لیب میں آپ لیٹ سے میں یہاں پر جو ہے کنٹریز کو مینشن کرنا چاہتا ہوں، اور یہاں پر جو ہے وہ میں امپورٹ اینڈ ایکسپورٹ کو جو ہے وہ مینشن کرنا چاہتا ہوں، تو میں کس طرح کروں گا، ٹھیک ہے۔ تو میں سمپلی یہاں پر آؤں گا، بار پلاٹ ہے، ٹھیک ہے، پھر وائی لمٹ ہے، پھر کلر ہے، پھر نیمز ڈاٹ ARG ہے، پھر اس کے بعد میں نے ایکس لیب لکھا، ایکس لیب ایکول ٹو ڈبل کوٹ میں نے کنٹریز کو انٹر کیا، پھر اس کے بعد کاما ہے، پھر وائی لیب ہے، پھر امپورٹ اینڈ ایکسپورٹ کو جو ہے وہ انٹر کیا۔ تو میں سمپلی اس کو رن کرتا ہوں۔ اگر ہم یہاں پر دیکھیں تو کنٹریز کا نیم، کنٹریز اور امپورٹ اینڈ ایکسپورٹ جو ہے وہ ہمارے پاس مینشن ہوئے، یعنی یہاں پر جو ہے وہ شو ہوئے، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد اگر ہم یہاں پر دیکھیں تو ہمیں پتہ نہیں چلتا کہ کس چیز کی ڈیٹا ہے، یعنی مین ٹائٹل اس میں نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو مین ٹائٹل کو ایڈ کرنے کے لیے آپ کو جو ہے ایکس لیب اور وائی لیب تک وہی کوڈنگ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد آپ نے یہاں پر ایک کاما لگانا ہے، کاما، ٹھیک ہے۔ اگر ہم یہاں پر آئے تو میں نے لکھا مین جو ہے مین ٹائٹل کا کمانڈ ہے، مین ایکول ٹو، میں نے پھر ڈبل کوٹ میں کیا لکھا ہے کہ امپورٹ اینڈ ایکسپورٹ آف ٹاپ 5 کنٹریز ان ملین، یعنی ملین میں امپورٹ اور ایکسپورٹ میں یہاں پر ایک مین ٹائٹل جو ہے وہ شو کرنا چاہتا ہوں، تو کس طرح کروں گا؟ اس کے لیے مین کمانڈ ہے، تو سمپلی آپ اس کو رن کریں۔ تو اگر ہم یہاں پر دیکھیں یہاں پر تو اس کا امپورٹ اور ایکسپورٹ جو ہے وہ ہمارے پاس یہاں پر اس کا مین ٹائٹل جو ہے وہ شو ہوا۔ پھر اس کے بعد اگر ہم لیجنڈ کو ایڈ کرنا چاہے، یعنی ہمیں یہ پتہ تو نہیں ہے کہ یہ بلو کس کی ہے، امپورٹ ہے یا ایکسپورٹ ہے، یا گرین جو ہے امپورٹ ہے یا ایکسپورٹ ہے، یعنی ہم یہاں پر ایک انڈیکیشن جو ہے وہ شو کرنا چاہے کہ وہ ہمیں یہ ظاہر کرے، مینشن کرے کہ آپ کا جو گرین ہے یہ امپورٹ ہے یا یہ ادر والی جو ہے ایکسپورٹ ہے۔ تو میں سمپلی یہاں پر ہمارے پاس دو کیٹیگریز ہے، امپورٹ اور ایکسپورٹ ہے، تو یہاں پر میں نے اس کو Z کے ایکول رکھا، Z ایکول ٹو C، ویئر C از امپورٹ اینڈ ایکسپورٹ، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد لیجنڈ کمانڈ ہے، لیجنڈ کا کمانڈ میں نے آپ کو سمجھایا ہے، تو لیجنڈ ہے، پھر اس کے بعد ڈبل کوٹ میں فلپڈ، یعنی میں یہاں پر جو ہے اس کو منشن کرنا چاہتا ہوں۔ پھر اس کے بعد Z، یعنی 2 کیٹیگریز ہیں، امپورٹ اینڈ ایکسپورٹ۔ پھر اس کے بعد فل ہمارے پاس جو ہے ہم وہاں پر جو یہ ڈاٹ ہے وہ فل کرنا چاہے کس چیز کے، ایکس ہمارے پاس جو ہے وہ ڈارک بلو ہے اور ڈارک گرین ہے، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد یہاں پر ہمارے پاس سک کا کمانڈ ہے، سک کا کمانڈ جو ہے وہ ہمیں یہ بتا دے کہ آپ کا جو لیجنڈ کا سائز ہے آپ کتنا رکھنا چاہتے ہو۔ لیٹ سے میں نے 0.06 رکھا، تو سمپلی میں اس کو رن کرتا ہوں۔ سوری، یہ ایرر دیتا ہے کیونکہ یہاں پر میں نے امپورٹ Z جو ہے وہ نہیں کیا۔ اگر میں اس کو یہاں پر زوم کروں تو یہ کہہ رہا ہے کہ یہ جو بلو ہے آپ کا یہ امپورٹ ہے، اور یہ جو گرین ہے یہ آپ کا ایکسپورٹ ہے، ٹھیک ہے۔ تو ہوپ فلی آپ کو یہ سمجھ آیا ہوگا کہ ہم کس طرح R میں کمپوننٹ بار چارٹ کو کریٹ کر سکتے ہیں۔ تو اگر پھر بھی کوئی کوئسچن ہو تو آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں۔